لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، خير المبشرين والمنذرين، أفضل المخلوقين في عالم التكوين، أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صلوات محترم اور معزز سامعین، اس سے پہلے کہ میں تلاوت کردہ آیت کے ظاہر میں کچھ عرض کروں، آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ ایک بار سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ قل هو اللہ کی تلاوت فرما کر مولانا مرحوم کی روح کو اس کا ثواب حاصل کریں. صلوات بھیجے محمد والے محمد. ایک عالم دین کے 40ویں کی مجلس ہے. منتظمین کی طرف سے یہ میرے لیے ایک عزت افزائی کی بات ہے. انہوں نے ایک عالم کی مجلس کے لیے مجھے بلایا، ورنہ ضرورت اس بات کی تھی اس مجلس کو کوئی عالم ہی خطاب کرتا تو زیادہ بہتر ہوتا. لیکن بہرحال حاضر خدمت میں کوشش کروں گا کچھ وقت مجلس ادا کر سکوں. بڑا درجہ ہے عالم کا، بڑا مرتبہ ہے اللہ کی جانب سے ان لوگوں کا کہ جو علم دین حاصل کرتے ہیں. اس لیے کہ یہ علم دین ترویج دین کا بہترین ذریعہ بنتا ہے. تعلیمات اہل بیت کی تبلیغ ہوتی ہے. عالم کی زبان سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ الہی مشن کو مضبوطی دیتا ہے. اور عالم اگر کچھ لکھ دے دین کے حق میں تو اس کے قلم کی روشنائی شہداء کے خون سے افضل مانی گئی ہے. یہ میں یا کسی گنہگار انسان کا بیان نہیں، معصوم کا.
इसीलिए कुरान मजीद ने जिस आयत को मैंने उन्वान तकरीर करार दिया है, इस आयत के जरिए लोगों से सवाल किया है, क्या आलिम और जाहिल बराबर हो सकते हैं? ये सवाल नहीं है अल्लाह की तरफ, बल्कि आलिम के मर्तबे को समझाने का एक जरिया अख्तियार किया गया। देखिए, सवाल करने वाला कोई भी हो, सवाल किसी से भी किया जा रहा हो, दो नौइयतें ऐसी हैं जिनमें से किसी एक नौइयत का हर सवाल के साथ होना लाजमी है। या तो सवाल करने वाला सवाल के जरिए अपने इल्म में इजाफा चाहता है, या फिर सवाल करने वाला सवाल के जरिए मुखातब के इल्म में इजाफा चाहता है। अगर सवाल करने वाला मामूली इल्म का मालिक हो तो ज्यादा इम्कान है इस बात का कि वो सवाल के जरिए अपने इल्म में इजाफा चाह रहा है। लेकिन अगर सवाल करने वाला गैर मामूली इल्म का मालिक हो तो फिर उसका सवाल कभी अपने इल्म में इजाफे के लिए नहीं होता, हमेशा मुखातब के इल्म में इजाफे के लिए। क्या आलिम और जाहिल बराबर हैं? ये सवाल अगर किसी मुल्ला का होता तो हम ये सोच सकते थे कि लगता है इसे मालूम नहीं कि उलमा का मकाम क्या है और जो अल्लाह की हैसियत क्या है, इसलिए ये सवाल करता था। लेकिन सवाल उस अल्लाह की जानिब से है जिससे बड़ा न कोई अलीम है न जिससे ज्यादा कोई खबीर। तो जाहिर सी बात है, जब उससे बड़ा इल्म रखने वाला कोई है ही नहीं तो वो सवाल अपने इल्म में इजाफे के लिए थोड़ी करेगा, उसका सवाल मुखातब के इल्म में इजाफे के लिए है। और अब मैं ये जुमला कह सकता हूँ कि इस सवाल के जरिए परवरदिगार ये बताना चाहता है उलमा का मकाम कुछ और है और जिनके पास इल्म नहीं है उनकी हैसियत कुछ और है। एक सलावत भेज दीजिए मोहम्मद वाला। आलिम किसे कहते हैं? देखिए, हमारे सामने पढ़े लिखे लोग बैठे हुए हैं, ये मेरी गुफ्तगू की तस्दीक करेंगे कि मैं सही कह रहा हूं कि गलत। आलिम के लफ्जी माना है जानने वाला। तो अगर हम इसके लफ्जी मानी पर ही ठहर जाए तो फिर हर जानने वाला आलिम है। अगर कोई जेब काटने का बेहतरीन हुनर जानता है तो वो भी आलिम है। अगर कोई किसी को बेवकूफ बना के अपना उल्लू सीधा करने का बेहतरीन फन जानता है तो अपने फन के एतबार से वो भी आलिम है, अगर लफ्जी माने पर ठहर। लेकिन आप इंसान से बताइए, क्या जेब कतरे को इस्लाम आलिम मानने के लिए तैयार है? दूसरों को बेवकूफ बना के अपना उल्लू सीधा करने वाले को अल्लाह आलिम मानने के लिए तैयार है? जाहिर सी बात है, सवाल अल्लाह ने कुरान में किया है, तो अब मैं हमारे सवाल का जवाब कि आलिम किसे कहते हैं ये वही बताएगा जो कुरान लेके आया। तो पैगंबर इस्लाम की हदीस की लफ्ज़, पैगंबर ने फरमाया कि 3 किस्म के उलूम का हासिल करना वाजिब है। बहुत तवज्जो दीजिएगा, इब्तिदाई गुफ्तगू हो सकता है थोड़ी सी गाढ़ी लगे मेरे बच्चों। नबी ने फरमाया कि 3 किस्म के उलूम का हासिल करना वाजिब है। कौन से वो 3 इल्म? इल्म कुरान, इल्म हदीस, इल्म फ़िक़्ह। रसूल ने फरमाया इसके अलावा जो उलूम है उन्हें भी हासिल करो, वो तुम्हारे लिए इज्जत का सबब बनेंगे, तुम्हारी तरक्की का सबब बनेंगे। लेकिन ये 3 उलूम वाजिब हैं इसलिए कि इनका ही हासिल करने वाला आलिम है। जिसके पास इल्म कुरान हो वो आलिम है, जिसके पास इल्म हदीस हो वो आलिम है, और जिसके पास इल्म फ़िक़्ह हो वो आलिम है।
देखिए महमूदपुर का मजमा और मेरा मुंह ताक रहा है, इसलिए कि दाइजवा की दंदाज की मजलिस में पढ़ता नहीं, मगर अब जिस उन्वान के तहत मजलिस पढ़ने आया हूँ तो मुझे तो पढ़ना उसी हिसाब से है। लेकिन आप घबराइए नहीं, आपके जज्बात को ठेस नहीं लगेगी। मैं आऊंगा उसी अंदाज में जिस अंदाज में मैं मस्जिद पढ़ता हूँ, मगर एक बेहतरीन सलावत मोहम्मद और आले मोहम्मद। तो नबी ने कहा इल्मे कुरान हासिल करना वाजिब, इल्मे हदीस हासिल करना वाजिब और इल्मे फिक़ह हासिल करना वाजिब। और ये उलूम जिसके पास हो वही आलिम है। अब सबसे पहला इल्म जो मेरे नबी ने वाजिब किया है वो है इल्मे कुरान। कुरान में क्या बयान किया गया, क्या अल्लाह ने कहा, इसका जानना वाजिब है। ये नबी की हदीस। मगर अब बड़ी मुश्किल ये है कि कुरान किसी दुनिया के इंसान की लिखी हुई किताब है। किसी दुनिया के इंसान की लिखी हुई किताब होती तो हम उसके पास जाते, जानू अदब तय करके बैठ जाते, हाथों को जोड़ कर कहते साहब आप बता दीजिए कि आपने इस कुरान की अपनी इस किताब में क्या क्या बयान किया, वो हमें समझा दीजिए। कुरान है अल्लाह का कलाम। रसूल ने कहा इसका इल्म हासिल करना वाजिब है। तो अब सवाल यह है कि कुरान का इल्म हमें देगा कौन? किसी इंसान की लिखी हुई किताब नहीं है जिससे जाके हम पढ़ते। कुरान का इल्म हमें देगा कौन? रसूल तो कह के चले गए कि वाजिब है। अब हम इल्म कुरान पाए तो कहां से? तो अरबी में मकूला बहुत मशहूर है, अल माना फी बतनी शायर, जिसका कलाम होता है माने बस वही जानता है। तो जाहिर सी बात है कुरान अल्लाह का कलाम है तो अल्लाह ही बताएगा ना। अपने कलाम का मफहूम, अपने कलाम के मुतालिक, अपने कलाम में उसने जो जो रुमूज और जो जो हक़ाइक़ छिपा रखे वो वही को बताएगा। तो नबी ने जब वाजिब कर दिया है तो आप सब लोग अगर तैयार होइए तो चलिए अल्लाह ही के यहाँ चल के उससे पूछ लेते हैं, मालिक तू ही बता दे तो उन्हें कुरान में क्या लिखा है। कहा मौलाना हमने एक मौलवी की मजलिस के लिए आपको बुलाया है, अपने को मरवाने के लिए नहीं बुलाया है। आज तक कोई अल्लाह के यहाँ जाके वापस आया है? आप हमें अल्लाह के यहाँ ले जा रहे हैं, अभी हम मरना नहीं चाहते। तब जब अल्लाह के यहाँ आप जाने के लिए तैयार नहीं, अल्लाह के सामने हाजिर होने के लिए तैयार नहीं, तो इल्मे कुरान कैसे मिलेगा? का मौलाना हम अल्लाह के यहाँ साहब जाए कैसे? आपको मौलवी बना किसने दिया? आपको पता नहीं इलाही जलवों को बर्दाश्त करना हर एक की बात नहीं है। मूसा जैसा नबी उसके जलवों को झेल नहीं पाया, कौम जल के खाक हो गई। मूसा नबी थे तो मरे तो नहीं, मगर बेहोश वो भी हो गए। तो जब मूसा जैसा नबी अल्लाह के जलवों को बर्दाश्त न कर सके तो किसी इंसान की मजाल है जो उसके सामने जाके उससे पूछ सके। इसका मतलब यह है कि अल्लाह से डायरेक्ट इल्मे कुरान कोई नहीं सकता। आप मुत्तफिक हैं मेरी बात से? डायरेक्ट अल्लाह से कोई इल्मे कुरान नहीं ले सकता। बोलिए मानते हैं आप इस बात को? नहीं, गलत है। कुरान मजीद इस बात की तरदीद करता है। कुरान कहता है कि नहीं अल्लाह से इल्म लिया जा सकता है। अब सुनिए सूरह रहमान का आगाज कैसे हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अर्रहमान अल्लमल कुरान। अल्लाह अपने बेपनाह रहम और करम के ऐलान के बाद कह रहा है हमने कुरान पढ़ाया। अल्लमल कुरान, हमने कुरान की तालीम दी है, हमने कुरान को पढ़ाया है। तो जाहिर सी बात है अल्लाह कह रहा है तो गलत तो नहीं हो सकता, अल्लाह कह रहा है तो झूठ तो नहीं हो सकता। अल्लाह ने किसी को कुरान पढ़ाया है और जब खुद अल्लाह कह रहा है तो जाहिर सी बात है किसी ने अल्लाह से इल्मे कुरान लिया है। तो अब
अच्छा 40 साल से तो ऊपर हो गए आप ही लोगों के मीन में पढ़ते पढ़ते, 70 बरसाती खाए भी खपड़े रूम में। आप कैसे चाहिए सलवात भेजिए। ऐसे ही भेजते रहिए, वरना हम अपनी गाड़ी से आए, कोई ट्रेन का टाइम नहीं कि ट्रेन टूट जाएगी। अगर कायदे से सलवात नहीं भेजी तो फिर यही फर्ज होगा, आप होंगे और हम होंगे, और दिन यही खत्म हो जाएगा। तो कुरान ने ऐलान किया, अल्लाह कह रहा अल्लामल कुरान, हमने कुरान पढ़ाया है। तो देखिए, किसी के कलाम के इल्म को हासिल करने के दो जरिए होते हैं, या तो जिसका कलाम उससे पढ़ लिया जाए, या फिर अगर उसने किसी को बता रखा, ये हमें बता सकता है, तो डायरेक्ट तो हम अल्लाह के पास जा नहीं सकते, कौम मूसा की तरह के मर जाए। तो जब अल्लाह कह रहा कि हमने इल्म कुरान दिया है किसी को, तो अब वो जो आलिम इल्म कुरान है बजरिए परवरदिगार, उसी से हम इल्म कुरान ले सकते, मगर पहले पता तो चले कि वो है कौन। आप अपने पूरे जिला हरदोई में जितने मुसलमान हैं सबको पकड़ पकड़ के पूछिए, क्या तुम्हें अल्लाह ने कुरान पढ़ाया? कोई नहीं कहेगा कि हमने अल्लाह से पढ़ा। एक ही जवाब हर तरफ से आएगा, हमने फला मौलवी साहब से पढ़ा है, हमने फला हाफिज जी से पढ़ा है, हमने फला कारी साहब से पढ़ा है। अच्छा, पूरे उत्तर प्रदेश के मुसलमानों से पूछिए, यही जवाब मिलेगा। पूरे हिंदुस्तान से पूछ लीजिए, यही जवाब मिलेगा। पूरे बड़े सगीर एशिया के मुसलमानों से पूछिए, यही जवाब मिलेगा, हमने फला मौलवी से पढ़ा, फला हाफिज से पढ़ा, हमने फला कारी से पढ़ा। पूरी दुनिया के मुसलमानों से पूछ डालिए, तीन के अलावा कोई चौथा जरिया नहीं बताएगा। मगर अल्लाह कह रहा कि कुरान हमने पढ़ाया, तो कोई को है। चलिए, पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलता, सबसे बड़े मुसलमान सऊदिया में रहते हैं। सऊदिया के मुसलमानों से पूछिए, क्या तुम में से किसी को अल्लाह ने कुरान पढ़ाया? तो वहां भी इतना जसूर कोई ना मिलेगा जो कह रहे कि हम अल्लाह से पढ़ते हैं। अब ये अल्लाह का पढ़ाया हमें मिलेगा, तो मैं एक मशवरा देता हूं, जब आम इंसानों में कोई अल्लाह का पढ़ाया नहीं मिल रहा है आपको, तो जरा इन इंसानों से जो बुलंद लोग हैं उनमें देख लीजिए, शायद कोई मिल जाए। क्या इंसानों से बुलंद कौन है? हमने कहा 4 इमाम जिन्हें मुसलमान इमाम मानता है। इन इमामों से पूछ लेते हैं, क्या इनमें से कोई ऐसा है जिसे अल्लाह ने कुरान पढ़ाया हो? इमाम अबू हनीफा से पूछिए, इमाम शाफई से पूछिए, इमाम मालिक से पूछिए, इमाम अहमद इब्न हंबल से पूछिए। खुदा की कसम, इन चारों इमामों का भी जवाब यही होगा, हमने इसी दुनिया वालों से कुरान पढ़ा, ये भी अल्लाह के पढ़ाए नहीं। अब कहाँ जाइएगा? हमने कहा अभी एक रास्ता है, इन इमामों से बुलंद जो लोग हैं जरा उनसे पूछ लेते हैं, तो इन इमामों से बुलंद कौन लोग हैं? का 1,24,000 अंबिया इन इमामों से बुलंद। चलिए इन नबियों से पूछ लें, कितने अंबिया हैं? 1,24,000। एक नबी से पूछेगा तो अगले साल की जनवरी आ जाएगी, और मुझे जो कुछ पढ़ना है उसकी घंटा, सवा घंटा या ज्यादा से ज्यादा 1.5 घंटा। अब तो आप ना घबराएं कि हम ज्यादा नहीं सकते। हम ये समझते हैं कि एक नबी से पूछना बेकार है। इन 1,24,000 नबियों में एक नबी ऐसा है जो सरदार अंबिया है, जो अफजलुल अंबिया है, जो वजह तखलीक कायनात है, जो हमारा भी नबी है, सारी कायनात का नबी है। नहीं, नबियों का नबी है, रसूलों का रसूल। तो जाहिर सी बात है, सबसे ज्यादा अल्लाह से पढ़ने का उसी नबी को है। चलिए सरकार मदीना से पूछ लेते हैं, हुजूर क्या आपको अल्लाह ने कुरान पढ़ाया?
قرآن ہی نہیں اور بھی آگے ذکر ہے کہ قرآن انہیں جبریل نے پڑھایا ہے اور رسول اللہ کو اردو دیوبند والوں نے پڑھایا جی. تو لیجیے رسول اللہ بھی اللہ کے پڑھائے ہیں. مسلمان بتا رہا ہے کہ یہ جبریل کے پڑھائے ہیں, ان کا استاد جبریل ہے. ہم نے کہا تو چلیے ایک راستہ اور نکلا, جبریل نے رسول اللہ کو پڑھایا ہے تو ہو سکتا ہے جبریل کو اللہ نے پڑھا دیا. نہیں, اتنا ہلکا جملہ تو ہم نے نہیں کہا تھا. جبریل رسول اللہ کا استاد ہے تو شاید جبریل کو اللہ نے پڑھا دیا. اور پڑھے لکھے لوگ میرے جملے کو محسوس کریں کہ میں کیا کر رہا ہوں. اب میں کہتا ہوں جبریل اللہ کا پڑھایا نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ علم القرآن ہے سورہ رحمان کی ہے, اور سورہ رحمان میں شروع سے لے کے آخر تک اللہ کا خطاب یا انسانوں سے ہے یا جنوں سے ہے, ملک سے خطاب ہی نہیں ہے. تو علم القرآن کا مقدار جبریل کہتے ہو تو جبریل بھی اللہ کا پڑھایا ہے. اب ایک جملہ کہوں, جو واقعاً علماء ہیں ان پر تو ہماری جانیں قربان, صدقہ ہو جائیں, بڑے صاحب عظمت نہیں ہو رہے. لیکن اس دنیا میں کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو عالم ہوتے نہیں, کہے جاتے. مثال کے طور پر میں عالم بالکل عالم کے عین بھی نہیں, میں صرف ذاکر, لیکن لوگ مجھے عالم سمجھتے ہیں. لوگ کہتے ہیں ہماری قوم کی یہ مجبوری ہے جو ممبر پہ آ گیا وہ عالم ہے. ہر ایک عالم نہیں ہوتا, ممبر پر بہت سے آنے والے عالم نہیں ہوتے, صرف خطیب ہوتے ہیں, صرف ذاکر ہوتے ہیں. اب آپ پہچانیں گے کیسے کہ جو عالم نہیں اور کہا جا رہا ہے تو کیسے جانے کہ عالم ہے کہ نہیں؟ تو میں ایک پہچان بتا رہا ہوں, یہ جو نہیں ہوتے اور کہتے جاتے ہیں یہ بڑے خطرناک ہوتے ہیں. یہ موقع ہاتھ لگنے پر کبھی فائدہ اٹھانے سے چوکتے نہیں, بہت خطرناک ہوتے ہیں. اب بھی آپ کی سمجھ میں نہیں آیا, یہ جو ہوتے نہیں ہیں اور کہے جاتے ہیں یہ بڑے خطرناک ہوتے ہیں. اگر کسی جھوٹے کو آپ صدیق کہہ لینا چاہیے تو یہ اپنی اوقات بھول جائے گا. تو یہ جو ہوتے نہیں اور کہے جاتے ہیں, اللہ بچائے, بڑے خطرناک. میں بھی انہی میں سے عالم ہوں نہیں, لوگ سمجھتے ہیں. ہم نے سوچا کہ دنیا پریشان ہے, اللہ کا پڑھایا ہوا ڈھونڈ ڈھونڈ کے پریشان ہو گئی, انہیں مل نہیں رہا, کیوں نہ اس موقع سے ہم فائدہ اٹھائیں. ہم نے محمود پور سریا میں اعلان کر دیا کہ بھائیو تمہیں اللہ کا پڑھایا نہیں ملا, اور ہم بتاتے ہیں تمہیں اللہ کا پڑھایا کون. اب سارا مجمع جمع ہو گیا, ہم تو ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک گئے, یہ مولانا اللہ کا پڑھایا کہاں سے ڈھونڈ کے لائے, چلو دیکھیں کیا بتاتے ہیں. ہم نے کہا اللہ کا پڑھایا کوئی اور نہیں, ہم خود ہیں, ہمیں اللہ نے پڑھا کے نہیں جانا. تو دیکھیں مجلس میں واہ واہ کر دینا اور بات ہے, لیکن اندھا مقلد کوئی نہیں ہوتا اس زمانے. بال کی کھال لوگ نکال لیتے, کچھ کہہ کے دیکھیے ممبر. ہم نے کہا ہم اللہ کے پڑھائے, کہ مولانا ہم آپ کو بلا لیتے ہیں کبھی کبھی مجلس پڑھانے کے لیے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ جو چاہیے کہہ دیجیے, ہم ہر بات مان لیں گے. آپ کیسے اللہ کے پڑھائے, کوئی دلیل ہے آپ کے پاس؟ ہم نے کہا دلیل ہے, ہمیں پورا قرآن زبانی یاد ہے, میں ترجمے کے. ان کا آپ کو پورا قرآن زبانی یاد ہے, میں ترجمے کے. ہم آپ کو آج سے حافظ جی کہیں گے, ہم آپ کو حافظ جی کہیں گے, اللہ کا پڑھایا نہیں مانیں گے. ہم نے کہا کیوں نہ مانیے گا؟ راجہ اپنی چہرے میں آئینے میں دیکھ کر اپنی داڑھی دیکھیے, پوری سفید ہو چکی ہے. آپ 60 سال سے کم نہیں ہیں, اور 60 سال میں اگر آپ کو قرآن زبانی یاد ہے تو یہ اس بات کی دلیل نہیں کہ آپ اللہ کے ہاتھ سے پڑھ گئے, کسی استاد سے پڑھ کے آپ نے زبانی یاد کر لیا. ہم نے کہا اچھا آپ ہمیں اللہ کا پڑھایا نہیں مانیں گے. مانے آ گئی میری عمر, ہماری عمر 60 سال ہے, تو ہم نے 40 سال پہلے جب یہاں آنا شروع کیا تھا, اگر اس وقت قرآن زبانی سنایا ہوتا تو آپ مان لیتے کہ ہم اللہ کے پڑھائیں. کہا تب بھی نہ مانتے, اس لیے کہ اس وقت بھی آپ کی عمر کچھ بھی 22 سال نہیں ہوگی. اس زمانے میں تو 12-13 سال میں لڑکے قرآن حفظ کر لیتے ہیں, تو 22 سال میں اگر آپ قرآن زبانی سنا دیتے تو ہم آپ کو اللہ کا پڑھایا
सलावत और भेजे मोहम्मद। इस बच्चे ने ऐसी उम्र में कुरान सुनाया जिस उम्र में किसी उस्ताद से पढ़ने की गुंजाइश, और ऐसी जगह से आके सुनाया जहां किसी के पहुंचने का कोई चांस नहीं। इसका मतलब इल्म कुरान अगर लेना है तो अल्लाह से डायरेक्ट तो नहीं मिलेगा। इस बच्चे को अल्लाह ने इल्म कुरान लेके भेजा। इस बच्चे को अल्लाह ने इल्म कुरान लेके भेजा। अब रसूल के हुक्म के मुताबिक अगर अमल करना है तो इल्म कुरान अली से लो। अच्छा, अब एक जुमला, जो इल्म दे उसे कहते हैं उस्ताद, जो इल्म हासिल करे उसे कहते हैं शागिर्द। अगर इल्म लेना है तो अली की शागिर्दी अख्तियार करो, अली से इल्म कुरान मिलेगा। अच्छा, अब इतना तो सब जानते हैं, उस्ताद से अगर इल्म लेना है तो शाइस्तगी के साथ जाओ, इल्म मिलेगा। अदब के साथ जाओ, इल्म मिलेगा। एहतराम के साथ जाओ, इल्म मिलेगा। उस्ताद की इज्जत के साथ जाओ, इल्म मिलेगा। अगर उस्ताद से झगड़ा करके जाओगे, इंशाअल्लाह तवज्जो दीजिएगा, अगर उस्ताद से झगड़ा करके जाओगे तो इल्म कभी ना मिलेगा। उस्ताद से इल्म लेना है तो मोहब्बत से मिलेगा, खुलूस से मिलेगा, एहतराम से मिलेगा, इज्जत से मिलेगा, झगड़े के साथ नहीं मिलेगा। आप अपनी तकदीर पर नाज कीजिए, आपको इल्म कुरान मिल सकता है इसलिए कि आपके अली से रिश्ते बहुत अच्छे हैं। अपनी तकदीर पर तो वो रोए जो अली के लागे बैठे हैं। सलावत भेजिए मोहम्मद। आपके रिश्ते अली से बहुत अच्छे हैं, आपको इल्म कुरान मिल सकता है। लेकिन जिन लोगों ने अली से झगड़ा कर लिया, जो अली के दुश्मन बन के बैठे, इन्हें इल्म कुरान नहीं मिल सकता। तो पहला इल्म जो नबी ने वाजिब किया, इल्म कुरान, वो मिलेगा अली से। अब चलिए दूसरे इल्म की तरफ चलते हैं। दूसरा इल्म जो नबी ने वाजिब किया वो है हदीस। जैसे आलिम के मानी मैंने बताया जानने वाला, लफ्जी माना आलिम के जानने वाला, वैसे ही हदीस के भी लफ्जी माना है कही हुई बात। हदीस के लफ्जी माना कही हुई बात, इतना गलत नहीं बोल रहा हूं। हदीस के लफ्जी माना कही हुई बात, लेकिन जैसे आलिम के लफ्जी मानने पर ठहर जाए तो फिर जेब कतरे को आलिम मानना पड़ेगा। वैसे ही अगर हदीस के लफ्जी मानों पर ठहर जाए तो फिर जो मैं कह रहा हूं उसे आपको मेरी हदीस मानना पड़ेगा। आप बताइए, इस मजमे में कोई है जो कल से ये कहे कि रसूलुल्लाह की ये हदीस, मौला अली की ये हदीस और मौलाना रिजवान साहब की ये हदीस? कहेगा कोई? नहीं कहेगा। मेरी कही हुई बात हदीस नहीं हो सकती। इसका मतलब हदीस के लफ्जी माना है कही हुई बात, लेकिन लुग़वी और हकीकी माना है मासूम की कही हुई बात। तो ये जो पैगंबर ने इरशाद फरमाया कि इल्म हदीस हासिल करना वाजिब, इसका मतलब हर गैरे की कही हुई बात हदीस नहीं है। न उसकी कही हुई बातों के मतलब तो समझने की जरूरत। मेरे नबी के कहने का मतलब हम या हमारे घर वाले जो कह के जा रहे हैं उस इल्म को हासिल करना वाजिब। अब नबी तो जो कुछ कहना था 1400 साल पहले कह के चले गए। अभी नबी की कही हुई बातों को इस जमाने में उसका इल्म हमें कौन दे? है ना सवाल? भाई नबी ने वाजिब किया है तो इल्म हदीस हासिल करना वाजिब, मगर ये इल्म हदीस हमें देगा कौन? पूरी के तहत आ ही नहीं पाया, मगर उसे फिक्र है कि रिजवान साहब आए थे, उन्होंने पढ़ा के ये मजमा चला गया। मजलिस के बाद अपने अपने घर एक साहब को, वो बेचारा जो नहीं आ पाया था, उसने एक साहब को पढ़ा। हमें सुनो, तुम रिजवान साहब की मजलिस में गए थे? कहाँ गए थे? कहा ये बताओ क्या पढ़ा उन्होंने? उनका जब हम पहुंचे तो वो ये कह रहे थे
کا کیا مطلب؟ تھوڑا سا دیر ہو گئی، ہم اپنے گھر میں وہ بکری کو چارہ دینے لگ گئے، مجلس شروع ہو گئی تھی تھوڑا دیر میں 15-20 منٹ کے بعد. تو کہا جب تم 20 منٹ کے بعد پہنچے تو تم نے تو پوری تقریر سنی ہی نہیں. کہاں تو ہم نے تو پوری نہیں سنی. تو کہا جب تم نے پوری سنی نہیں تو تم ہمیں بتاؤ گے کیا کیا انہوں نے کہا؟ جب پوری تقریر ہی نہیں سنی تو کیا بتاؤ گے؟ اچھا ایک صاحب ایسے تھے جو آئے تو ہم سے پہلے، ہم ممبر پر جائے تو اس سے پہلے سے یہاں بیٹھے ہوئے، مگر بیچ مجلس میں ایک بچہ آیا ان کے گھر سے اور کان میں آ کے اس نے چپ کر کہا ابو اماں بلا رہی. اب دنیا کا تختہ الٹ جائے یہ بیٹھے نہیں رہ سکتے، اماں بلا رہی. نہیں جائیں گے تو پھر جو ہونا ہے وہ بہت سے لوگ جانتے ہیں. یہ فوراً اٹھے اور چلے گئے. اب یہ ملے اسے جو بیچارہ آ ہی نہیں پایا تھا. اس نے ان کو پکڑا، سنو بھائی تم رضوان صاحب کی مجلس میں گئے تھے، کہاں گئے تھے؟ کہا یہ بتاؤ کیا پڑھا انہوں نے؟ تو ان کا جب تک ہم رہے تب تک انہوں نے یہ پڑھا. کر رہے کا کیا مطلب؟ ہم کہنے لگے ضروری کام یاد آ گیا بیچ میں، ہم اٹھ کے چلے آئے تھے. کہا تو اس کا مطلب پوری تقریر تم نے نہیں سنی؟ کہا نہیں پوری تو نہیں سنی. کہا تو تم بھی ہمارے مطلب کہ نہیں، جب پوری سنی نہیں تو ہمیں بتاؤ گے کیا سمجھے آپ؟ جو ہماری تقریر میں دیر سے آیا وہ بھی ہماری تقریر نہیں بس سنا سکتا، جو بیچ میں چلا گیا وہ بھی ہماری تقریر نہیں سنا سکتا. تو میرے دوستوں میرے نبی نے کہا علم حدیث یعنی میری کئی ہوئی باتوں کا علم حاصل کرنا واجب. اب جو 40 سال کے بعد مسلمان ہوا وہ کیا بتائے گا نبی نے کیا کہا؟ اور جو 20 سے چلا گیا تو جو بیچ میں کلمہ پڑھ کے آیا تھا وہ بتا پائے گا کہ نبی نے کیا کہا تھا، اور جو 20 سے چلا گیا وہ بتا پائے گا کہ نبی نے کیا کیا کہا. تو اب نبی کی بیان کی ہوئی باتوں کو وہی بتا سکتا ہے جو شروع سے آخر تک نبی کے ساتھ رہا ہو. کئی بات یہی پر تمام نہیں ہوتی صرف نبی کے ساتھ ہی نہ رہا ہو بلکہ نبی کے گھر والوں کا بھی ایسا محرم ہو کہ نبی اگر گھر میں جائے تو یہ بھی ساتھ ساتھ چلا جائے، ورنہ نبی نے گھر کے اندر کیا کہہ دیا. آج مسلمان بڑے فخر سے کہتا ہے رسول کے دیے ہوئے ان کو حاصل کرنے کا ہمارے پاس ذریعہ صحابہ، ہمارے پاس ازواج ہیں. ہم نہیں کہتے کہ صحابہ محترم نہیں ہیں اور رسول کا دیا ہوا علم ہمیں نہیں دے سکتے، مگر ایک بات یاد رکھیے اصحاب اصحاب ہے، آل آل ہے. صحابہ کا بھی آل کا مقابلہ نہیں کر سکتے. حالانکہ جو لوگ اصحاب اور ازواج کا تذکرہ کرتے ہیں ان کی زبانیں گم ہو جاتی ہیں اولاد کا نام لیتے ہیں. اولاد کا نام نہیں لیا جاتا ہے، اولاد رسول کا نام لینے میں انہیں بڑی تکلیف ہوتی ہے.
صحابی اپنے زمانے کے لوگوں سے اولا ہو سکتا ہے، غدیر کا مولا نہیں ہو سکتا۔ صحابی امیر ہو سکتا ہے، جناب امیر نہیں ہو سکتا۔ یہ صلوات دیتے محمد۔ تو رسول نے اپنی حیات طیبہ میں کیا کیا کہہ دیا؟ یہ اولاد تو بتا سکتی ہے، اہل بیت تو بتا سکتے ہیں، ناصحات بتا سکتے ہیں، ناظوان بتا سکتے ہیں۔ میں نے ایک جملہ کہا تھا، جو نبی کے ساتھ ہر وقت رہا وہی بتا سکتا ہے نبی نے کیا کہا۔ اور بہت زیادہ ساتھ رہنے پر ایک محاورہ استعمال ہوتا ہے، صاحب ایسا ساتھی سائے کی طرح ساتھ ہے۔ مگر نبی کی احادیث کا علم پانے کے لیے ہمیں سائے جیسا رہنے والا بھی ساتھی نبی کے نہیں چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ سایہ اجالے میں ساتھ رہتا ہے، اندھیرے میں ساتھ نہیں رہتا۔ ہمیں نبی کا وہ ساتھی چاہیے جو اجالے میں بھی نبی کے ساتھ ہے، اندھیرے میں بھی۔ میں اس مجمع کو حق و ایمان کی قسم دے کے پوچھتا ہوں، بتاؤ اس معیار کا ساتھی علی کے علاوہ کوئی ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ علم حدیث بھی اگر ملے گا تو حدیث تو علم ہوگا۔ اب تیسرا علم نبی نے واجب کیا، علم فقہ۔ اب علماء کرام کی موجودگی میں جسارت کر رہا ہوں، فقہ بذات خود کوئی علم نہیں۔ آپ کہیں گے پھر کیا ہے فقہ؟ دیکھیں فقہ، جملہ میرا یاد رکھیے گا، بذات خود کوئی علم نہیں ہے۔ فقہ ہے کیا؟ قرآن اور احادیث معصومین کے نچوڑ کا نام ہے فقہ۔ قرآن نے کیا کہا جو ہم نہیں سمجھ پائے؟ نبی نے کیا کہا جو ہماری سمجھ سے بالا تر چیزیں تھی؟ انہی کا نچوڑ ہے جس کا نام ہے فقہ۔ جب قرآن اور حدیث کے نچوڑ کا نام ہے فقہ، تو جس کے پاس قرآن ہی نہیں ہے وہ علم فقہ کیا دے گا؟ جس کے پاس نبی کی حدیثیں نہیں ہیں۔ اور اب میں دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں، بعد پیغمبر اسلام پوری امت مسلمہ کوئی ایک بھی ایسا نہیں تھا جسے معنی اور مطالب کو جانے دیجیے پورا قرآن ہی زبانی یاد ہوتا۔ زمانہ اس امت پر ایسا دیا ہے۔ ایک جنگ میں جتنے حافظ قرآن سے سب مار دیے، پتہ نہیں ان دشمنوں کو حافظوں سے کیا دشمنی تھی، چن چن کے حافظوں کو مارا۔ جتنے حافظ قرآن سے سب مار ڈالے گئے۔ اب جب سب مار ڈالے گئے تو اب امت مسلمہ کو فکر ہوئی کہ قرآن کہاں سے لایا، جنہیں زبانی یاد تھا تو سب مار دیے۔ تو حکومت کی طرف سے ایک اعلان ہوا قرآن جمع کیا۔ تو تخت حکومت پر بیٹھا تھا، اس نے اعلان کیا قرآن جمع کیا جائے۔ ہمیں اس اعلان کی کیا ضرورت تھی؟ آپ وارث سے رسول بن کے بیٹھے ہیں، آپ جانشین رسول بن کے بیٹھے ہیں، آپ کہتے کہ حافظ مار ڈالیں گے، کوئی بات نہیں، قلم اور کاغذ لے کر آؤ، ہم لکھائیں گے۔ نہیں پہنچے آپ۔ اما جنہوں نے رسول کو قلم و کاغذ نہیں دیا انہیں یہ خوشمتی نصیب ہی نہیں ہو سکتی کہ وہ کہیں کہ قلم و کاغذ لاؤ ہم بولیں۔ انہیں یہ خوشمتی نہیں ہو سکتی کہ قرآن جمع کرو۔ تو میں آپ کی خدمت میں کروں کیسے قرآن جمع ہو؟ مکہ اور مدینے کی گلیوں کی خاک چھان چھان کے پکڑ پکڑ کے لوگوں کو پوچھا جاتا تھا، کوئی سورہ یاد ہو تو بتا دو، کوئی آیت یاد ہو تو بتا دو۔ کسی نے کچھ دیا، کسی نے کچھ دیا۔ یہ قرآن جو آج ہمارے ہاتھوں میں ہے چندے سے جمع ہوا، پوری امت میں کوئی نہیں تھا۔ صحیح کہہ رہا ہوں؟
یہ نہیں ڈالیں گے، اور اپنے گھر کا دروازہ کھلا رکھ کے لکھیں گے۔ لیکن پہلی شرط تو سمجھ میں آتی ہے، رضا نہیں ڈالیں گے دوست پر جب تک قرآن نہ لکھنے، ہو سکتا ہے لکھنے میں یہ حالی ہو رہی، مگر یہ شرط کیا تھی کہ گھر کا دروازہ کھلا رکھ کے لکھیں۔ کیا تم نہیں سمجھے؟ اگر گھر کا دروازہ بند کر کے لکھتے نا ہم، تو بہت سے منافقین ایسے ہیں جو ہمارے لیے ڈھونڈا کرتے ہیں کہ کچھ کمی تلاش کریں، یہ بڑی جلدی کہہ دیتے انہوں نے بھی کسی سے پوچھ کے لکھ لیا ہوگا۔ کہا گھر کا دروازہ کھلا رکھ کے لکھیں گے تاکہ ہر گزرنے والا دیکھے ہم کسی سے پوچھ کے نہیں لکھ رہے ہیں، اب اپنے حافظے کی بنیاد پر لکھ رہے ہیں۔ پہچانا اپنے بندے خدا کون تھا؟ یہ تھا میرا مولا علی، جس نے کہا ہم قرآن لکھیں گے اور اس وقت تک اپنے دوڑ پر رضا نہ ڈالیں گے جب تک قرآن لکھ نہ جائے، اس وقت تک ہم اپنے گھر کا دروازہ بند نہ کریں گے جب تک قرآن لکھ نہ جائے۔ میرے مولا نے بڑی محنت کے ساتھ قرآن لکھا، اور جب لکھ چکے تو ہم اسے اونٹ پر لادا، ہم بار کرنا نہیں کہیں گے اس لیے کہ ہمارے بچے شاید لفظ بار نہ سمجھ سکیں۔ لادا قرآن اونٹ پر، اور لے کے مسجد النبوی تک آ گئے۔ یہاں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے دیکھا علی کو اونٹ کے اوپر رکھ کے لا رہے ہیں۔ جب قریب پہنچے علی تو لوگوں نے سوال کیا یا علی یہ اونٹ کے اوپر لاد کے آپ کیا لائے؟ کہا یہ قرآن ہے۔ کہا اتنا قرآن؟ ارے قرآن تو لکھا جائے تو اتنی بڑی کتاب ہوگی خالی، یہ اتنا؟ اس میں صرف قرآن کی آیتیں نہیں، ناسخ آیت اور منسوخ آیتوں کی پوری تفصیل بھی ہے۔ کہا یعنی ہم کو تو اب بھی زیادہ لگ رہا ہے، ترجمہ بھی تو ہے قرآن پہ۔ کہا تفسیر ناسخ منسوخ آیتوں کی تفصیل تب بھی یہ زیادہ ہے، کہ اس میں تفسیر بھی ہے، کہ یعنی اور بھی جو کچھ وہ بھی بتا دیا۔ کہا ایک چیز اور بھی ہے، اس میں حاشیہ ہے۔ کہا ناسخ منسوخ آیتوں کی تفصیل ہماری سمجھ میں آ گئی، ترجمہ سمجھ میں آ گیا، تفصیل سمجھ میں آ گئی، تفسیر سمجھ میں آ گئی، یہ حاشیہ کیا ہے؟ کہا حاشیہ میں ہم نے یہ بھی لکھ دیا ہے کون سی آیت اس کی مدح میں آئی ہے اور کون سی آیت اس کی مذمت میں آئی ہے۔ لگتا ہے کچھ لوگ تھے جن کی مذمت میں آیتیں آئی تھی۔ کہا یعنی ایسا قرآن ہے آپ کا تو واپس لے جائیے، ہمیں نہیں چاہیے آپ کو قرآن۔ ارے بولے نہ ہوتے تو ان کی اوقات پتہ نہ چلتی، مگر قدرت نے بلوا دیا تاکہ پتہ چل جائے یہی وہ ہیں جن کی مذمت میں آیتیں آئی ہیں۔ کہا یعنی اپنا قرآن لے جائیے، ہمیں آپ سے قرآن نہیں چاہیے۔ تو میرا مولا بڑا شریف تھا، بڑی محنت سے لکھا تھا، بڑی مشقت کے ساتھ یہ کام مکمل کیا تھا، مگر جب مسلمانوں نے کہا یا علی ہمیں آپ سے قرآن نہیں چاہیے، تو علی
जिसे 6,666 आयतें याद ना हो, उसे मसलन 60,000 हदीसें इसका मतलब कुरान भी मेरे अली के पास है और हदीसें भी मेरे पास। तो फिर एक जुमला कहूं, जब कुरान और हदीस के निचोड़ का नाम है फिक़ह, तो अली के घर को छोड़ के जो फिक़ह चली, ये बनाने इस्लाम तो है, मगर इस्लामी फिक़ह में से कोई नहीं है। इसलिए कि जब किसी के पास कुरान पूरा नहीं, हदीसें मुकम्मल नहीं, तो इनकी फिक़ह मुकम्मल कहाँ? इसीलिए हम शरीयत जाफरी बदलते हैं, किसी दूसरे की शरीयत नहीं। तो इल्मे कुरान मिलेगा अली से। अब जितनी तकलीफ की उसे नहीं छोड़ रहा। इल्मे कुरान मिलेगा अली से, इल्मे हदीस मिलेगा अली से, इल्मे फिक़ह मिलेगा अली से। तो जिनके अली से रिश्ते अच्छे हैं उन्हीं को तो ये उलूम मिलेंगे, और जो अली से लड़के बैठे हैं न उन्हें इल्मे कुरान मिलेगा, न उन्हें इल्मे हदीस मिलेगा, न उन्हें इल्मे फिक़ह मिलेगा। और सादिक नबी कह के गया जिनके पास ये उलूम होंगे वही होगा आलिम। अब मैं पूरे बच्चे की तवज्जो चाहता हूँ एक सादा सा जुमला कहने के लिए, लेकिन उस सादे जुमले में भी मानवियत है। अगर आपने महसूस कर लिया तो आप महसूस होंगे। इल्मे कुरान मिलेगा अली से, इल्मे हदीस मिलेगा अली से, इल्मे फिक़ह मिलेगा अली से। तो जिनके रिश्ते अली से अच्छे हैं उन्हें इल्मे कुरान भी मिल जाएगा, इल्मे हदीस भी मिल जाएगा, इल्मे फिक़ह भी मिल जाएगा। और जो अली के अल्लाह पे बैठे हैं न उन्हें इल्मे कुरान मिलेगा, न इल्मे हदीस मिलेगा, न इल्मे फिक़ह मिलेगा, और यही उलूम बनाते हैं आलिम। तो अब मुझे एक जुमला कहने का हक मिल गया, दुश्मन अली को खो जाए आलिम नहीं हो सकता। दुश्मन अली। और इसीलिए जो जुमला मैंने शुरू में कहा था आप कह रहा हूं कि जो होते नहीं और कहे जाते हैं बड़े खतरनाक होते हैं। अल्लाह बचाए। अब मैं आ गया हूं तकरीर के बिल्कुल इख्तिताम। ये सही है कि इल्म कुरान मिलेगा अली से, ये सही है कि इल्म हदीस मिलेगा अली से, ये सही है कि इल्म फिक़ह मिलेगा अली से। ये इतना बड़ा मजमा, अल्लाह से सलाम। बताइए इस मजमे में कितने हैं जिनके पास इल्म कुरान है? कितने लोग हैं जिनके पास इल्म हदीस है? कितने लोग हैं जिनके पास इल्म कुरान है, इल्म हदीस है, इल्म फिक़ह है? नबी ने तो सब पर वाजिब किया। ये नहीं कहा था कि बस कुछ लोग हासिल कर ले और कुछ नहीं कहा, सब के लिए वाजिब। बहुत नाजुक मंजिल पर आ गया। नबी ने कहा हासिल करने का हुक्म दिया है हर बंदे को। 99% इल्म कुरान से दूर है, 99% इल्म हदीस से दूर है, 99% इल्म फिक़ह से दूर है। तो नबी का जब हुक्म वाजिब दिया उन्होंने, तो बताइए ये जो ये उलूम से दूर है ये गुनहगार हुए नहीं? लेकिन सांसें थक नहीं, घबराइएगा नहीं। मैं आपको फंसा के नहीं जाऊंगा, निकाल के जाऊंगा। भाई जब नबी जिस चीज को वाजिब कह दे उस पर अमल न करना गुनाह है। अब जाहिर सी बात है, ये बात मेरा नबी भी जानता था कि हर एक के बस में नहीं है कि आलिम कुरान बन जाए। हमारा ऐसा नहीं था नबी। उसे क़यामत तक के हालात की खबर थी। उसे मालूम था कि हर एक आलिम कुरान नहीं बन सकता, हर एक आलिम हदीस नहीं बन सकता, हर एक आलिम फिक़ह नहीं बन सकता। तो जब नबी जानता था कि जब नहीं हो सकता ये, तो वाजिब किया क्यों? वाह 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 वाह। कि आपने कलमा पढ़ने वालों अपने मोमिन बंदों को गुनहगार बनाने के लिए नबी ने वाजिब किया। क्या हमने वाजिब किया? तो अगर हर एक हासिल नहीं कर सकता तो हम बचने का रास्ता बताएंगे। गुनाह से बचने का रास्ता, जो न माने वो गुनहगार होगा, तो हम गुनाह से बचने का रास्ता भी बताएंगे। अब सबसे पहले इस बात को
जीने का सलीका कहाँ से मिले, रसूल की हदीसों के जरिए जो इल्म हमें मिलना था वो कहाँ से मिले, फिक़ह के जरिए जो जीने का अंदाज है वो कहाँ से मिले। भाई इस्लाम ने कहा इसी मुश्किल को हल करने के लिए तुम पर तकलीद वाजिब हुई है। तकलीद इसलिए वाजिब हुई है ताकि जो इल्म तुम हासिल नहीं कर सके वो जिन्होंने हासिल किया है उनसे अपनी जिंदगी में जितना जरूरी है उस तकलीद के जरिए उतना इल्म पाओ। अब अगर कोई तकलीद की मुखालफत करता है तो वो मुखालफत तकलीद की नहीं कर रहा है, वो हुक्म रसूल की मुखालफत कर रहा है, वो कुरान की मुखालफत कर रहा है, वो हदीस की मुखालफत कर रहा है, वो फिक़ह की मुखालफत कर रहा है। जो तकलीद कर रहे हैं खुद नसीब है, हुक्म रसूल के मुताबिक तकलीद के जरिए इल्म कुरान भी हम तक आ रहा है, इल्म हदीस भी हम तक आ रहा है, इल्म फिक़ह भी हम तक। कहाँ क्या वाजिब है, क्या हराम है, क्या जायज है या क्या नाजायज है, ये तकलीद नहीं करोगे तुम्हें कुछ पता नहीं चलेगा। इस्लाम में तकलीद बिला वजह नहीं। इस्लाम ने कहा हर एक इल्म हासिल नहीं कर सकता, लेकिन जिन्होंने अपनी जिंदगियां वक्फ करके ये इल्म हासिल किया है उनके पीछे चलने का इरादा कर लो, उनके पीछे चलने की नीयत कर लो। जो वो कहें उन पर अमल करो, तुम्हें उस अमल के जरिए कुरान पर भी अमल तुम्हारा हो जाएगा, हदीस पर भी अमल हो जाएगा, फिक़ह पर भी अमल हो जाएगा। बस मेरा दोस्त मैंने खत्म कर दिया। खुदा बेहदों पे हिसाब अजर अता फरमाए उन बुजुर्ग हस्तियों जो अपना घर बार छोड़ कर देखे इल्म हदीस और इल्म कुरान, इल्म फिक़ह, ये मुकम्मल तौर से आपको हिंदुस्तान में नहीं मिलता है, यहाँ भी, लेकिन ऐसा नहीं है कि मुकम्मल तालीम आप यहाँ हासिल कर सकते। इसके लिए अपना वतन छोड़ना पड़ता है, अपना घर छोड़ना पड़ता है, अपने इज्जत और अक़रबा को छोड़ना पड़ता है। आप या तो इराक जाइए या ईरान जाइए या शाम जाइए, वहाँ जाके आपको तालीम मुकम्मल तौर पर मिल सकती है। एहसान है उलमा का ये अपना घर बार, अपने बीवी बच्चे, अपने इज्जत और अक़रबा, अपने वतन वालों को छोड़कर इतने हज़ारों किलोमीटर दूर जाकर इल्म दीन हासिल करते हैं और फिर वहाँ से आप वापस आकर वो हमें अता करते। मैं हाथ जोड़ अपने इस मजमे से गुजारिश करता हूँ, उलमा का बहुत एहतराम है, उलमा की जितनी भी इज्जत कीजिए कम है, इसलिए कि इनके जरिए ही हम इस्लाम पर सही मानों में अमल पैदा। अगर ये उलमा न होते तो हम कुछ न जानते, जाहिल मुतलक। और अब मैं आपकी खिदमत में आता हूँ, फिक़ह को जानने वाला जो होता है उसे फ़क़ीह है। इस फ़क़ीह का मकाम कितना बुलंद होता है, ये करबला के मैदान में हुसैन चूंकि एक आलिम के लिए 40 सवाल की मजलिस है, इसलिए मजबूरन मुझे कुछ तक बात कहनी पड़े, वरना मेरा अंदाज खिताबत आप जानते हो ऐसा नहीं। फ़क़ीह का क्या मकाम है? हुसैन देखिए हमारे इस्लाम जिहाद के लिए हुक्म है कि बगैर इज़्न इमाम नहीं, इमाम की इजाज़त लाजमी। बगैर इमाम की इजाज़त का अगर कोई लड़ाई है तो वो जंग है, और इमाम की इजाज़त के साथ जो लड़ाई है वो जिहाद है। और राह खुदा में जो जिहाद है उसी में मरने वाला शहीद है। शहीदान राह खुदा जिंदा, और राह इलाही में लड़ने वाले शहीद कहे जाते हैं, मगर इमाम की इजाजत के साथ। तो लड़ाई जिहाद है वरना जंग है।
اب آپ مجھے بتائیے کربلا میں جتنے بھی ساتھی تھے حسین کے سب کو تو یہ معلوم تھا کہ لڑائی فوج یزید سے ہے، سب کو معلوم تھا، ایسا نہیں تھا کہ کوئی انجان رہا ہو کہ ہمیں کہاں لڑنا ہے کس سے لڑنا، سب کو معلوم تھا کسی فوج یزید سے لڑائی ہونی ہے۔ مگر انصاف سے بتائیے کوئی میدان میں بغیر اجازت حسین گیا؟ جو میدان میں جاتا تھا پہلے حسین سے آ کے کھڑا ہو کے ہاتھ جوڑ کے اجازت مولا میدان میں جانے کی ضرورت، کیوں؟ جانتے تھے کہ لڑنا انسی سے ہے، مگر حسین سے اجازت اس لیے کہ جاتے تھے تاکہ ہماری لڑائی جنگ نہ کہی جائے جہاد کا۔ سن لیا آپ نے؟ مگر اس پورے لشکر میں ایک اکیلا حبیب ہے جسے حسین سے اجازت نہیں تھی۔ حبیب نے میدان میں جانے کا فیصلہ اپنے طور پر کیا، حسین سے نہیں کہا کہ مولا اجازت دیجیے کہ میں جاؤں۔ حسین نے نماز ظہر پڑھنے کا جب ارادہ کیا تو اب میں وہ جملے دہرا نہیں سکتا جو فوج یزیدی کی طرف سے حسین کی نماز کے لے کر شان امامت میں گستاخی ہوئی، یہ گستاخی حبیب کو برداشت نہیں ہوئی۔ اب تک جتنے میدان میں گئے تھے سب حسین سے اجازت لے کے گئے تھے، مگر جیسے شان امامت میں گستاخی ہوئی حبیب نے ہاتھ جوڑے، مولا اب نماز میں آپ کے جد کے پیچھے پڑھوں گا، انہیں ان کی گستاخی کی سزا دینا ضروری ہے، میں میدان میں جا رہا ہوں۔ حسین نے حبیب کو روکا نہیں کہ حبیب بغیر میری اجازت کے کیسے جا رہے ہو، نہ روک کے حسین نے بتایا میرے فقیر کا مرتبہ پہچانو جو امام کی موجودگی میں امام سے اجازت لیے بغیر اپنی مرضی سے میدان میں چلا رہا ہے اسے فقیر کہتے ہیں۔ اور میں کہتا ہوں وہ تو ایک فقیر تھا جو حسین کے ساتھ جان نثاری کرتے ہوئے کربلا کے میدان میں شہید ہو گیا۔ آج ہمارے جتنے بھی علماء ہیں یہ سب حسین کے ناصر ہیں، یہ سب حسین کے ناصر ہیں۔ آپ سوچئے حسین کے ساتھی سب مارے جا چکے ہیں، کوئی بھی شے موجود نہیں، تو پھر یہ صدائے استغاثہ کیوں بلند ہو رہی ہے؟ حل من ناصر ینصرنا۔ جب کوئی مددگار وہاں پر موجود ہی نہیں تھا تو حسین کربلا میں کسے بلا رہے تھے؟ یہ حسین قیامت تک اپنے علماء کو آواز دے رہے تھے یہاں تو میرا فقیر میرے اوپر قربان ہو گیا، اے میرے نام پر علم دین حاصل کرنے والوں قیامت میرے مقصد کو عام کرتے رہے۔ یہ علماء نہیں ہے، یہ ناصران حسین۔ حسین کا مشن آگے بڑھا، اور اب یہ جو ناصران حسین تھے کیا مرتبہ تھا میرے مولا کی نگاہ میں؟ دیکھیں میں خدا کی قسم منبر پر بیٹھا ہوں سوچ کے کچھ اور آیا تھا پڑھنے کے، لیکن اب بات اس منزل پر آ گئی جہاں میں حسین کے ناصروں پر ہی گفتگو کو تمام کر دینا چاہتا ہوں۔ اتنے بوڑھے تھے کہ کمر جھکی ہوئی، جس مثل کمان تھا، ضعیفی کی وجہ سے یہ پاؤں آنکھوں پر لٹک رہی تھی۔ آپ سوچئے ہمارے گھروں میں کوئی ایسا بوڑھا ہو تو وہ چلنے کو ترستا، مگر عشق حسین میں مسلم کے اندر وہ طاقت آ گئی کہ اب یہ میدان میں آئے اپنے پاؤں کو اپنے رومال سے باندھ کر اوپر چڑھایا تاکہ آنکھوں سے لگ کر یزید کو دیکھ سکے، اور پتہ اپنا نیزہ کھینچا، کمر جھکی ہوئی تھی، تو تاریخ کہتے ہیں نیزے کی نوک لگائی اپنی پیٹھ پر، نیزے کا ہتھا لگایا زمین پر، اور پتہ یا علی مدد کہہ کے انگڑائی دی، انگڑائی لے کے اسی نیزے کی نوک پر سیدھے ہو، اور اس کے بعد دشمنوں سے لڑنا شروع کیا۔ کسی فوج یزیدی کے سپاہی نے کہا مسلم یہ کون سا انداز ہے لڑنے کا، نیزے کی نوک پر پیٹ دکھا کے لڑ رہے ہو؟ کہا تمہیں پتا نہیں کہ میں ایسا کیوں کر رہا ہوں؟ میں آیا ہوں اپنے مولا کی نصرت کے لیے، میں آیا ہوں اپنے مولا کی مدد کے لیے، میں آیا ہوں اپنے مولا کے دفاع میں لڑنے کے لیے، تو نیزے کی نوک میں نے اپنی پیٹ میں اس لیے لگائی ہے تاکہ لڑتے ہوئے اگر ایک قدم میں پیچھے ہٹوں تو تمہارے بال کی ضرورت نہ پڑے، خود میرا نیزہ مجھے
ये सहाबी मैदान में लड़ते लड़ते मारा गया। हुसैन इसका लाशा उठा के लाए। तमाम असहाब, तमाम अइज़्ज़ा, खुद मेरा मौला हुसैन मुस्लिम की लाश पर मातम कर रो रहे हैं। इतने में मतलब है खाने का पर्दा उठा, खाने के अंदर से नन्हा सा बच्चा निकला, मैदान की तरफ दौड़ता हुआ चला। मौला जो मातम में मशहूर थे, एक मतलब बच्चे पर नजर पड़ी, अब्बास, आवाज दी, अब्बास दो, इस बच्चे को पकड़ो। अरे ये दुश्मनों में कहा जा रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि कोई तीर से हलाक कर दे। जनाब अब्बास दौड़ के गए, उस बच्चे को गोद में लेकर आए। हुसैन ने बच्चे को अपने जानों पर बिठाला। देखिए दुनिया का कोई बच्चा होता तो उसकी कैफियत कुछ और होती। इस बच्चे की कैफियत इसके हुसैन में देखिए। हुसैन ने जानों पर बच्चे को बिठाला, सर पर यूं मोहब्बत से हाथ फेरा, मेरे लाल तुम किसके फर्जंद हो? अगर दुनिया का कोई आम बच्चा होता तो मातम करके रो के कहता, आका मैं आज शहीद मुस्लिम का बेटा हूं। मगर नहीं, ये मुस्लिम का बेटा रो के नहीं कहता है, जोश सजात में, जोश और मोहब्बत में कहता, मौला जिस गुलाम ने आप पर जान कुर्बान कर दी, मैं इसी का फर्जंद हूं। हुसैन अपनी गुर्बत बता गए, अल्लाह अल्लाह, इतने छोटे छोटे बच्चे मुझ पर कुर्बान होने का जज्बा रखते हैं। हुसैन ने सर पर हाथ फेरा, मेरे लाल खाने में वापस चला जाओ, तेरी माँ के लिए, तेरा बाप का गम काफी है। मैं जैसे हुसैन ने इतना कहा, खाने के अंदर से एक आवाज आई, मौला ये बेवा का दिया है, इसे कबूल कर लीजिए। खुदा आपके करिए बजीरिए पर अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमाए। खुदा की कसम, जिस कदर आप रो रहे हैं, इससे ज्यादा मेरा मौला रोया। हाय मेरी गुर्बत। अब तो हुसैन के नासरों के नाम और एक का नाम है ज़ुहैर, एक का नाम है सईद। मैंने भी आपकी खिदमत में अर्ज़ किया कि जब हुसैन ने नमाज ज़ोहर पढ़ना चाहिए तो दुश्मन ने गुस्ताखी, हबीब तो चले गए मैदान में लड़ने के लिए, ज़ुहैर और सईद खड़े हो गए, मौला आप नमाज पढ़ें और आपके पीछे जितने लोग पढ़ना चाहे पढ़े, हम आपको इस नमाज में तीरों की बारिश से बचाएं। मैं खुदा की कसम खा के कहता हूं, अगला हैरान हो जाए, इंसान समझ न सके ये कैसे हुसैन के नाम। लाखों का लश्कर, हुसैन ने जब नमाज शुरू की तो पूरे लश्कर ने तीरों की बारिश शुरू की। मगर हमें पूरी तारीख में कहीं भी ऐसा नहीं मिला कि कोई एक तीर हुसैन को लग गया हो या हुसैन के पीछे लग गया हो। ये दो शेर थे हुसैन के, जो हुसैन के सामने खड़े हो गए। मौला आप नमाज पढ़िए, तीरों को हम रोकेंगे, तलवारों को हम रोकेंगे, नजों को हम रोकेंगे। बिजली की सी तेजी के साथ दाहिने जाते हैं, कभी बाएं जाते हैं, एक तीर भी हुसैन तक आने नहीं दिया। खुदा की कसम, जितनी देर में नमाज हुई, इतने तीर इन दोनों जाबाजों के दिल पर लगे कि पूरा दिन इनका तीरों में छिप गया। मगर अल्लाह ने वफादारी, अल्लाह ने सजात, अल्लाह ने नुसरत हुसैन, अल्लाह ने इसके हुसैन नमाज पढ़ते रहे। ये बिजली की तरह दाहिने और बाएं जाके तीर अपने दिल पर लेते रहे। जब तक हुसैन की नमाज तमाम नहीं हुई, न ज़ुहैर गिरे न सईद गिरे, मगर इधर हुसैन ने कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। एक तरफ सईद गिरे, एक तरफ ज़ुहैर गिरे। हुसैन रोते हुए दौड़े, अरे मेरे वफादारों, देखें वफादारों को भी आज मेराज मिल गई। एक दानों पर ज़ुहैर का सर, एक दानों पर सईद का सर। हुसैन रोते जा रहे हैं और अपने इन जाबाजों को प्यार कर रहे हैं। एक जुमला सुनिए, हुसैन ने प्यार करते करते पूछा, ए ज़ुहैर, ए सईद, ये बताओ क्या हाल है? इंसाफ से बताइए। अगर कोई आम इंसान होता तो क्या कहता? मौला तलवारों के जख्म दिए दे रहे हैं, मौला तीर बदन में चुभे हैं, बड़ी तकलीफ हो रही है, मौला सांस लेना मुश्किल है, मौला जिंदगी की आखिरी सांसें लेना
ان ساتھ میں بتائیے یہ حسین کے گود کے پالے، یہ حسین کے کلیجے کے ٹکڑے، یہ حسین کے جگر کے پارے، یہ تسلی دے رہے مولا ہم زندہ ہیں، آپ اپنے کو اکیلا نہ